औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों के। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग हमेशा की तरह खैर ऑफिस से होंगे और मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर। व्यूअर्स आज मैं आप लोगों के लिए जो वजीफ़ा अल्लाह ताला के नाम का बना कर लाई हूँ, बल्कि अल्लाह ताला के एक नाम का अमल है, उसमें उसके फ़वाइद बताऊँगी आपको। जो वजीफ़ा आपको उसमें से करना हो आप कर सकते हैं, ठीक है। तो आपसे रिक्वेस्ट है पहले कि मेरे चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए जो फर्स्ट टाइम मेरे चैनल को देख रहे हैं, और जो लोग सब्सक्राइब कर चुके हैं वो बेल का निशान भी ज़रूर प्रेस कर लें ताकि वीडियो जैसे ही अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल की स्क्रीन पर आपको मिल जाए और आप मेरी कोई भी वीडियो जो है मिस ना कर सकें, क्योंकि तमाम वज़ाइफ जो हैं जितने भी मैं अपलोड करती हूँ आप लोगों की डिमांड पर ही अपलोड किए जाते हैं, और जो न्यू आने वाले हैं उनको मैं वेलकम भी कहती हूँ। और अगर आप लोगों की भी कोई डिमांड है तो आप अपना वजीफा जो है मुझसे मांग सकते हैं अपनी डिमांड के मुताबिक मेरी लेटेस्ट जो वीडियो अपलोड होती है उसके नीचे कमेंट करके, ठीक है। तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए ताकि मेरी हौसला अफजाई हो जाए। तो चलें अब वजीफे की तरफ चलते हैं बगैर टाइम वेस्ट किए। अल्लाह ताला के आज जिस नाम का अमल मैं आप लोगों के लिए बना कर लाई हूँ वो मैं आपको उसके जैसे मैंने पहले वीडियो में बोला कि अल्लाह ताला के नामों के या अल्लाह ताला की कलाम है, इसके तमाम फजाइल बयान करना तो बहुत ही मुश्किल बल्कि नामुमकिन सी बात है। तो मैं आपको 3 से 4 फवाइद बता देती हूँ, आपने इनमें से जोन सा आपको करना है आप कर सकते हैं, ठीक है। अपनी अपनी डिमांड होती है ना सबकी। तो अल्लाह ताला का नाम है या रहमानू, ठीक हो गया। अल्लाह ताला का नाम है या रहमानू, इसका वजीफा आपने करना है। तो सबसे पहले तो मैं उन लड़कियों और लड़कों के लिए बताऊंगी जिनके रिश्ते नहीं हो रहे, यानी कि रिश्ते आते हैं लेकिन पसंद नहीं आते। किसी को आप पसंद नहीं आते, कोई आपको पसंद नहीं आता, ऐसा ही मसला होता है ना। यानी कि आप चाहते हैं कोई ढंग का रिश्ता आपको मिल जाए, ठीक है। ऐसा मुझसे डिमांड की जाती है कोई अच्छे रिश्ते के लिए वजीफा बता दें, या फिर रिश्ता आ ही नहीं रहा होता। तो ये अल्लाह ताला का नाम या रहमानू आपने पढ़ना है, और किस तरह से पढ़ना है वो नोट कर लीजिए। आपने कोई भी एक टाइम आप फिक्स कर सकते हैं, बेहतर होता है। वजीफे का सही जो टाइम होता है वो खामोशी के टाइम अगर आप अमल करें तो उसमें बहुत कामयाबी के चांस होते हैं, क्योंकि आप खामोशी से पूरा ध्यान लगा के अमल कर रहे होते हैं। तो इशा की नमाज जब आप अदा कर लें उसके बाद थोड़ा लेट नाइट आप वजीफा कर लिया करें। तो आपने अल्लाह ताला का नाम या रहमानू ये आपने बावजू होकर किबला रुख बैठ जाएं, नमाज बिछा के उसके ऊपर बैठ जाएं, या फिर किसी पाक साफ जगह पे जहां आप इजीली बैठ के पढ़ सकते हैं। आप अल्लाह ताला का नाम या रहमानू पहले दुरूद शरीफ पढ़ लें। दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद फिर आपने ये नाम अल्लाह ताला का या रहमानू जो है इसको आपने 3125 मरतबा पढ़ना है, ठीक है। एक दिन में 3125 मरतबा, और एक वक्त में ही बैठ के पढ़ना है। इसको ये नहीं करना कि आप आधा शाम को पढ़ लिया, आधा रात को पढ़ लिया, आधा सुबह पढ़ लिया, ऐसे नहीं करना। एक नशिस्त में मतलब एक वक्त में बैठ के इकट्ठा 3125 मरतबा आपने अल्लाह ताला का नाम या रहमानू इस मकसद के लिए पढ़ना है कि आपके लिए कोई ढंग का कोई अच्छा कोई नेक रिश्ता आपको मिल जाए और हो जाए, आपका रिश्ता तय हो जाए, ठीक हो गया। और इस अमल की कोई मुद्दत नहीं है, आपने इसको तब तक जारी रखना है जब तक कि आपका रिश्ता जो है वो हो नहीं जाता, और जब आपका रिश्ता तय हो जाए फिर आप ये अमल छोड़ सकते हैं। और अमल शुरू करने से पहले सदका खैरात जरूर करें, ठीक हो गया। ये तो था इसका एक फायदा, जो एक मकसद था जो मैंने आपको बता दिया, और ये बहुत सारे लोगों के मकसद हैं। ये वाला मकसद जो है बहुत सारे लोगों का है जो मुझसे डिमांड की जाती है कि रिश्ते के लिए, लड़कियों की शादी के लिए या लड़कों की शादी के लिए माँ बाप परेशान है, कोई अच्छा सा वजीफा बता दें। ये आसान भी है क्योंकि अल्लाह का नाम है, पढ़ना आसान होता है। और इस अमल को जारी रखें तब तक जब तक आपके लिए अच्छा रिश्ता नहीं हो जाता, और इंशाअल्लाह ताला कुछ दिन जब आप इसको करेंगे तो आपका रिश्ता आ जाएगा और हो भी जाएगा। और दूसरा इसका मकसद, बहुत सारे पेरेंट्स औलाद की इस हरकत की वजह से परेशान है कि उनका पढ़ाई में दिल नहीं लग रहा होता, या फिर कोई तालिब इल्म खुद चाहता है कि उसका दिल पढ़ाई में लगे और वो मुझसे वजीफा मांगती है। तो अल्लाह ताला के नाम या रहमानू को आपने पानी ले लें, पानी रोजाना आपने पानी पढ़ना लेना है। अगर पेरेंट्स से अमल कर रहे हैं तो भी, और अगर आप खुद कर रहे हैं तो भी 11 दिन तक, सिर्फ 11 दिन तक लगातार आपने रोजाना एक नए पानी पे दम करना है और वो पानी पीना है।
جس بچے کا پڑھائی میں دل نہیں لگ رہا، اگر پیرنٹس میں سے کوئی یہ عمل کر رہا ہے، والد کر رہا ہے یا والدہ کر رہی ہیں، تو پانی لے لیں اور اس کے بعد پھر آپ وضو بھی کر لیں. وضو کر کے پھر آپ نے درود شریف پڑھنا ہے. درود شریف پڑھ کے 7 مرتبہ آپ نے شروع میں پڑھنا ہے، 7 مرتبہ آپ نے بعد میں پڑھنا ہے، اور آپ نے بیچ میں اللہ تعالیٰ کے نام یا رحمانو کو 1788 مرتبہ پڑھنا ہے. 1788 ٹائم. ٹھیک ہو گیا؟ 1788 مرتبہ پڑھ کے پانی پہ دم کرنا ہے، اور پھر درود شریف بھی پڑھ لیں پہلے، کیونکہ 7 مرتبہ شروع میں پڑھا ہے، 7 مرتبہ اینڈ پہ پڑھ کے پھر پانی پہ دم کریں. اور وہ پانی جو ہے آپ نے اس بچے کو، اس اسٹوڈنٹ کو، اس طالب علم کو پلانا ہے جس کا پڑھائی سے دل نہیں لگ رہا اور وہ پڑھائی سے بھاگ جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا؟ اس کے بعد اگر کوئی عمل اپنے لیے خود کرنا چاہتا ہے، اپنے حافظے کو تیز کرنے کے لیے، اپنے پڑھائی میں دل لگانے کے لیے، تو وہ خود بھی کر سکتا ہے. یہ ہو گیا پڑھائی میں دل لگانے کا عمل. ٹھیک ہے؟ اب آپ کے لیے ہے کسی قسم کی کوئی مصیبت، کوئی پریشانی مبتلا ہے آپ. مجھے اکثر آپ لوگ کہتے ہیں ہمارے لیے پلیز دعا کیجیے، ہم بہت پریشان ہیں. اب پریشانی تو آپ لوگوں کی ہے، آپ کو بہتر پتا ہے کہ آپ کس پریشانی میں مبتلا ہیں. تو اس سے نجات حاصل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کے اس نام یا رحمانو کو آپ نے 6250 مرتبہ، ٹھیک ہے، 6250 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے. اور کچھ دن تک اس کو پڑھیں تو آپ کی وہ پریشانی اور مصیبت جو ہے خود بخود دور ہو جائے گی. لیکن پڑھنے سے پہلے آپ نے 7 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ کا نام پڑھنا ہے یا رحمانو 6250 مرتبہ، اور پھر اس کے بعد 7 مرتبہ ہی درود ابراہیمی دوبارہ پڑھیں، اور پھر اپنے مقصد یعنی اپنی پریشانی سے نجات کی دعا کریں. اور ٹائم کوئی بھی آپ فکس کر لیں، ٹائم کی کوئی پابندی نہیں ہے کہ آپ نے اس ٹائم پہ پڑھنا ہے، اس ٹائم پہ پڑھنا ہے. جس ٹائم پہ بھی چاہیں آپ کو آسانی، آپ اس ٹائم پہ اس عمل کو کر لیں کسی بھی مصیبت اور پریشانی سے نجات کے لیے. اور اب ایک اور عمل ہے اس کا کہ اگر آپ کا کوئی اور مقصد ہے، کسی قسم کا کوئی بھی مقصد ہے، آپ چاہتے ہیں کہ وہ آپ کو مل جائے، آپ کا مقصد پورا ہو جائے، آپ کو مقصد حاصل ہو جائے. اب مقصد کوئی بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ ہم اللہ تعالیٰ کے نام کو پڑھ کے اپنے کسی قسم کی دعا بھی اللہ تعالیٰ سے مانگ سکتے ہیں. اللہ بہتر جانتا ہے ہمارے حق میں کیا صحیح ہے کیا غلط ہے. دینا اس کی ذات نے ہے، ہم نے صرف اللہ سے مانگنا ہے. ٹھیک ہے؟ یقین رکھ کے مانگے، انشاءاللہ آپ کے حق میں بہتر ہوگا، ضرور ملے گا. تو آپ نے پڑھنا ہے اللہ تعالیٰ کے اس نام یا رحمانو کو کسی بھی ٹائم پر، کسی بھی وقت فکس کر کے آپ پڑھ لیں. آپ نے اس کو 40 دن تک لگاتار پڑھنا ہے، اور پڑھنا ہے ایک نشست میں 3125 مرتبہ. 3125 مرتبہ اللہ تعالیٰ کے نام یا رحمانو کو پڑھیں روزانہ 40 دن تک لگاتار. اور اس کو خواتین ناغے کے دنوں میں بھی پڑھ سکتی ہیں، اور ناغے اگر چاہیں تو بغیر یعنی کہ بعد میں دن پورے کر لیں، اور 40 دن تک اس عمل کو جاری رکھیں. اپنے کسی بھی ایک حاجت، کسی بھی ایک مقصد کے لیے آپ نے یہ عمل کرنا ہے. ٹھیک ہے؟ اول آخر درود ابراہیمی ضرور پڑھیں اگر شروع میں، اور پھر دعا مانگیں. دعا مانگنے کے بعد بھی ایک مرتبہ درود ابراہیمی ضرور پڑھیں اور آمین کہہ دیں. ٹھیک ہے؟ یہ تھا آج کا اللہ تعالیٰ کے نام کا مختلف فوائد اور فضائل، وظائف جو آپ ان میں سے آپ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں. میں نے آپ کو فوائد بتا دی ہیں، ان کے مقصد بتا دیے ہیں کہ آپ ان کو کن کن مقاصد کے لیے کر سکتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اپنا اور اپنوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا. فی امان اللہ.